अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। हमारे चैनल के सामीन व हाज़िरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन व नाज़िरीन, गुज़िश्ता दिनों में हमने सोशल मीडिया के ज़रिए से देखा और सुना कि इस्लामाबाद में एक फहाशी उरियानी का बाज़ार गरम किया गया और उसमें ख़वातीन ने बेपर्दा होकर मुख्तलिफ कतबे उठाए हुए थे और मुख्तलिफ इबारतें लिखी हुई थी। उन इबारतों में से एक इबारत ये भी थी कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। सबसे पहले उलमाए किराम से गुजारिश है कि इस लफ्ज़ पर तवज्जो फरमाइए और इसका हुक्म भी नाफिज फरमाइए कि इंसान अपने जिस्म का मालिक नहीं, चाहे मर्द हो या औरत। जब वो अपने जिस्म का मालिक नहीं है तो फिर ये कलमा कैसे दुरुस्त है? अगर इसका मजाजी माना ले लिया जाए तो फिर भी ये ऐसा करना जो है ये हराम है, और हराम के अंदर आप जानते हैं कि इबाहत का पहलू नहीं होता। सामीईन, आज के इस दौर के अंदर लिबरलिज़म का एजेंडा बिल्कुल वाज़ेह रोज़े रोशन की तरह दिखाई दे रहा है। लिबरलिज़म के मक़ासिद, उनकी तवक्कुआत और उनके इरादे अब मख्फी नहीं रहे। आप जानते हैं ये मुल्क पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया और हमें चाहिए कि उस इस्लाम के मुताबिक हम ज़िंदगी बसर करें। हाकिम जब दुनियावी लालच और ख्वाहिशात का शिकार होकर अपनी रियाया पर जुल्म करता है तो उस वक़्त उलमाए किराम की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं? सामीईन, इसकी रहनुमाई हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसकी रहनुमाई फरमाई है। जैसा कि मिशकात शरीफ की हदीस है, सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इन्नहु तुसीबु उम्मती फ़ी आखिरि ज़मानी मिन सुल्तानिहिम शदाइदु। मेरी उम्मत पर आखिरी ज़माने में मुश्किलात और मुसीबतें पहुँचेंगी। ला यंजू मिन्हु इल्ला रजुलुन, उससे कोई शख्स निजात हासिल नहीं कर सकेगा, लेकिन वो शख्स रजुलुन अरफ़ा दीन अल्लाह, जो शख्स अल्लाह के दीन को जानता है, फ़जाहद अलैहि बिलिसानिही व यदिही व क़ल्बिही, और अपनी ज़ुबान से, अपने दिल से और अपने हाथ से इसका जिहाद करता है। सबसे पहली बात यह है कि उलमा की ये ज़िम्मेदारी बनती है, हमारी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि हम इन लिबरलिज़म को अपनी ज़ुबान से भी रोकें और अपने हाथ से भी और अपने क़ल्ब से भी इसको रोकें, क्योंकि उलमा के लिए इस अज़ीमत पर अमल करना है, जबकि जुहला के लिए रुख़सत होती है। उलमा के लिए रुख़सत नहीं, बल्कि अज़ीमत पर अमल करना औला है। फ़ज़ालिकल्लज़ी सबक़त लहुस्सवाबिक़, आपने फरमाया कि वो शख्स कामयाब होगा जो इस पर अमल करेगा। वरजुलुन अरफ़ा दीन अल्लाहि फ़सद्दक़ बिही, दूसरा वो शख्स बच पाएगा जो दीन इलाही को जानता है और दीन इलाही की तस्दीक करता है। वरजुलुन अरफ़ा दीन अल्लाहि, तीसरा वो शख्स है जो अल्लाह के दीन को जानता है, फ़सकत अलैहि, लेकिन उस पर अपनी ज़ुबान और अपने हाथ से जिहाद नहीं करता, दिल से जिहाद नहीं करता, खामोश रहता है। लेकिन फ़इन रआ मन यअमलुल खैरा अहब्बहु अलैहि, अगर वो भलाई को देखता है तो वो उसे पसंद करता है। व इन रआ मन यअमलु बिल बातिल अबग़दहु, और यह है कि अगर वो बुराई को देखता है तो उस वक़्त उसे तस्लीम नहीं करता, बल्कि उस पर ग़ज़बनाक हो जाता है। तो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया
فذلک ینجو علی ابطانہ کلہ، تو ایسا شخص جو ہے اس سے نجات پا سکتا ہے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں 3 شخصوں کی نجات کی گارنٹی دی ہے۔ ایک وہ شخص جو دین الہی کو جانتا ہے اور اپنی زبان اور اپنے دل اور اپنے ہاتھ سے جہاد کرتا ہے، یہ سب سے اعلیٰ درجہ ہے، یہ علماء کی ذمہ داری میں آتا ہے۔ دوسرا وہ شخص ہے جو دین الہی کو جانتا ہے اور اس کی تصدیق بھی کرتا ہے۔ تیسرا وہ شخص ہے جو دین الہی کو جانتا ہے اور یہ ہے کہ وہ خاموش رہتا ہے، لیکن اس کی خاموشی یہ نہیں کہ اسے جائز سمجھتا ہے، نہیں، بلکہ یہ ہے کہ اگر وہ برائی کو دیکھتا ہے تو وہ اسے برا جانتا ہے، اس پر ناراض ہوتا ہے، غصے کا اظہار کرتا ہے، اور یہ ہے کہ اگر وہ اسے اچھائی دکھائی دیتی ہے اس پر وہ خوش ہوتا ہے۔ تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 3 شخص جو ہیں یہ کامیاب ہوں گے۔ دور حاضر میں آج حکمران دنیا پرست بن چکے ہیں، آج حکمران رعایا پر ظلم و ستم کر رہے ہیں، تو ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راہ عمل دے چکے ہیں کہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ان کے خلاف آواز بلند کریں، ان کے خلاف طاقت کے مطابق جہاد کریں، ممبر و محراب سے آواز اٹھنی چاہیے، ان کے خلاف احادیث نبویہ اور قرآن پاک سنا کر لوگوں کو بتلا کر ہمیں چاہیے کہ ہم ان کا قلع خمہ کریں اور اسلام کی اصلی روح کو واپس لے آئیں۔ سامعین و ناظرین، اسی طرح یہ برائی پھیلتی کیوں ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من ولد لہ ولد فلیحسن اسمہ، جسے اللہ اولاد کی دولت سے نواز دے، جسے دولت دی جائے، اور پھر نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا فلیحسن اسمہ، کہ وہ شخص اپنے بیٹے کا یا اپنی بیٹی کا اچھا نام رکھے، وَأَدَّبَهُ، اور پھر اسے تعلیم دے، اسے ادب سکھائے، اس کی تربیت کرے۔ فَإِذَا بَلَغَ، جب وہ بچہ یا بچی بالغ ہو جائیں، فَلْيُزَوِّجْهُ، تو والدین کو چاہیے، والد کو چاہیے کہ اس کا نکاح کر دے۔ فَإِن بَلَغَ وَلَمْ يُزَوِّجْهُ، اگر وہ بالغ ہو جائیں، اس کے والدین اس کا نکاح نہیں کرتے، فَأَصَابَ إِثْمًا، اگر وہ گناہ کر بیٹھتے ہیں، تو فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى أَبِيهِ، تو اس کا جرم اس کے والد گرامی پر ہے۔ سامعین دیکھیے، اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی ایک بہترین ہمیں تعلیم دی ہے، ہماری تربیت فرمائی ہے کہ آج اگر مسلمان وقت پر اپنے بیٹے کی شادی کر لیتا ہے اور اسی طرح وقت پر اپنی بیٹی کی شادی کر دیتا ہے، جب اسے طاقت مل جائے، جب اسے رشتہ مل جائے، اس میں پھر دیر نہیں کرتا، تو پھر انسان گناہوں سے بچ جاتا ہے، خود بھی والد اور والدہ بھی اس گناہ اور جرم سے بچ سکتے ہیں اور اس کی اولاد بھی بچ سکتی ہے۔ اگر انسان اس پر ڈیلے کرتا ہے، اس کی وقت پر شادی نہیں کرتا اور اسے طاقت بھی ہے، اس کے پاس رشتہ بھی موجود ہو، اس کے باوجود وہ نکاح نہیں کرتا، اب وہ لڑکا یا لڑکی گناہ کرتے ہیں، تو اس کا جرم کے ذمہ دار والد صاحب ہیں اور اس کی والدہ ہیں۔ سامعین، اسی طرح ایک مومن آدمی کے ہاں گناہ کیا ہے اور ایک فاسق کے ہاں گناہ کی حیثیت کیا ہے؟ حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان المؤمن یرا ذنوبہ کأنہ قاعد تحت جبل، کہ مومن اپنے گناہ کو یوں دیکھتا ہے، گناہ کو یوں بڑا سمجھتا ہے گویا کہ وہ مومن پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہے، اور یخاف ان یقع علیہ، اور وہ ڈرتا ہے کہیں مجھ پر یہ پہاڑ گر نہ جائے، اور فرمایا وَإِنَّ الْفَاجِرَ يَرَى ذُنُوبَهُ كَذُبَابٍ مَرَّ عَلَىٰ أَنْفِهِ، اور فاجر آدمی گناہ کو تو صرف یہ سمجھتا ہے کہ جس طریقے سے اس کی ناک پر مکھی بیٹھی ہو اور پھر اسے اڑا دے، یعنی اس کے ہاں فاجر کے ہاں گناہ کی کو تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، جب مومن متقی کے ہاں گناہ تو اتنا بڑا وہ سمجھتا ہے، اتنا بڑا ہے کہ میں ایک پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہوں اور پہاڑ مجھ پر گرے گا اور ابھی میں ختم ہو جاؤں گا، تو لہذا فاسق اور فاجر لوگوں کے ہاں گناہ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوا جو اسلام آباد
ली चौक में मुजाहरा किया गया है, जो ये फहाशी और यानी का बाजार गर्म किया गया है। अब इससे समझिएगा कि इनके वालिदैन कैसे हैं। इसी यूँ महसूस होता है कि इनके वालिदैन फासिक और फाजिर दिखाई देते हैं। क्यों? इस वजह से कि एक मुसलमान की बेटी ऐसा नहीं कह सकती, न एक ऐसे मुसलमान की बेटी ऐसा कर सकती है, जबकि कुरान मुक़द्दस में हमें तालीम ये मिलती है, अल्लाह का फरमान हमें ये मिलता है कि जब औरत चले तो उस वक्त उसकी पाजेबों की आवाज़ भी बाहर नहीं जानी चाहिए। और आप जानते हैं औरत अगर कुरान पाक की तिलावत करे तो बुलंद आवाज़ से नहीं कर सकती कि गैर मर्द गैर महरम उसकी आवाज़ को सुन सके। तो सामिईन, जब कुरान मुक़द्दस का एक एक लफ्ज़ हमारे लिए रहमत है और अल्लाह की रहमत बरसती है, इसमें भी शरीयत ने औरत को इजाज़त नहीं दी कि वो बुलंद आवाज़ से तिलावत करे। तो लिहाजा बतलाइए कि आज इस मुआशरे के अंदर वो ख़वातीन, वो वालिदैन जो इस इस्लामी धरती पर ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, जो अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं और कहलाना भी चाहते हैं, उनका किरदार क्या हो रहा है, उनकी बच्चियां क्या कर रही हैं। हमें आज ये सबक हासिल कर लेना चाहिए कि हम कल को मर कर जाना है और अल्लाह के हुजूर पेश होना है। सामिईन, मेरी आपसे ये दर्दमाना अपील है कि आप तालीमात नबविया की तरफ वापस पलट कर आइए और अपने औलाद को और ख़ुद भी तालीमात नबविया से अपने सीनों को मुनव्वर कीजिए। लिहाजा सामिईन, जब हम तालीमात नबविया सीखेंगे और उस पर अमल करेंगे तो हमारे मुआशरा के अंदर इनक़िलाब आएगा और हमारे मुआशरा में तब्दीली आएगी। अल्लाह पाक से दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला आपकी औलाद और मेरी औलाद की हिफाजत फरमाए, शर शैतान से महफूज फरमाए। आमीन।